रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेदबी और गुस्ताखी ये ऐसा नाकाबिल कबूल जुर्म है जो किसी सूरत में भी माफ नहीं हो सकता। और ऐसे ऐसे यूट्यूबरों को उसमें इन्वॉल्व किया गया है कि जिनका ज़ाहिर इस्लाम का लिबास है, वो भी कहते हैं कि इनको बेगुनाह जना वो किया गया है। 400+ बच्चे कैद हैं, इनकी आंखें लगेंगी तुम लोगों को, तो बेहतर यही है कि इससे पहले तुम खुद बात करो कि तौबा की शिक्षा मिलो। हालांकि इनकी फाइलें चीख चीख कर कह रही हैं कि ये इनकी शदीद तरीन गुस्ताखी हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुफ्ती हनीफ रज़ी साहब से GTV चैनल पर सवाल हुआ कि गुस्ताख रसूल की सज़ा क्या है, और इसी के साथ साथ दीगर मकातब फ़िक्र के आलम दीन वहाँ पर मौजूद थे। कारी खलील रहमान साहब, मुफ्ती रशीद साहब, अमीन शहीदी साहब, उनसे भी सवाल हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अगर कोई गुस्ताखी करता है या उससे गलती से इस किस्म के जुमले अदा हो जाते हैं तो उसकी क्या सज़ा है। तो इसके ऊपर अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू उलमाए कराम ने लोगों के सामने रखा। तो दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी जो है वो बहुत कबीरा गुनाह है। उस शख्स को सज़ा मिलनी चाहिए जो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो हमें अपनी जानों से, अपने माल से, औलाद से बढ़कर महबूब होने चाहिए। अन्नबीय्यु औला बिलमुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से अपनी आवाज़ बुलंद की, अमाल जो है वो ज़ाया हो जाएंगे और उसको खबर भी नहीं होगी। दोस्तों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब व एहतराम हमारे ऊपर फ़र्ज़ है। जो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है हम उसके साथ बिल्कुल नहीं खड़े। तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा की ये राय है, जो भी गुस्ताखी करता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तो उसको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन दोस्तों, ये पाकिस्तान के अंदर जो कानून है 295C का, आप जानते होंगे 295C का कानून मिस यूज़ किया जाता है। पाकिस्तान के अंदर ऐसे बहुत से केसेस हैं, ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया गया जिन्होंने गुस्ताखी बिल्कुल नहीं की थी। और इसी तरह से इंजीनियर मोहम्मद मिर्ज़ा साहब जो हैं जब जेल के अंदर थे, बहुत से ऐसे लोग देखे जिनके ऊपर झूठी 295C कटी हुई है। और इसी के साथ साथ बहुत सी ऐसी वीडियोज़ मैंने इसके ऊपर, इस टॉपिक के ऊपर बनाई कि बहुत से ऐसे लोग जो हैं जिनके ऊपर 295C कटवाई, उनके ऊपर झूठा मुकदमा डाल के 295C कटवा के उनको जेल के अंदर डाल दिया गया। मान मजारी और उनके जो हस्बैंड हादी अली चट्टा, उन्होंने ऐसे लोगों को रिहा करवाया जिनके ऊपर झूठी 295C लगी हुई थी। और इसी के साथ साथ पिछले दिनों आपने देखा होगा एक माँ जो है उसकी दर्द भरी दास्तान उसने लोगों के सामने रखी कि मेरा एक बच्चा था, कैडेट स्कूल का वो बच्चा था, उससे अब क्या गुस्ताखी हो सकती है। 12, 13, 14 साल का जो बच्चा है वो क्या गुस्ताखी कर सकता है। तो उस बच्चे को भी इसी मुकदमे में उन्होंने गिरफ्तार किया। सजा हुई उस दिन हमें पता था, मेरी बच्चियां ये कह रही थी कि आज हमारी मामा हमारे भाई को घर लेके आएगी। जब मैं वापस लौटी, जब उस दिन सजा हुई सर, आप सोचें उस को रात हमारे पे कितनी भारी थी। मर तो हम पहले गए थे, जिंदा लाश तो मैं पहले ही, मेरे में है कुछ नहीं, या मेरा बच्चा ले दें या फिर हम सारी माँ को फांसी के फंदे में लटका दें। हमें नहीं चाहिए ऐसी जिंदगी, मुझे नहीं चाहिए ऐसी जिंदगी। फिर अननोन नंबर से मुझे कॉल आती है, आपका बच्चा हमारे पास है, इसने तौहीन मज़हब की है। तो मैं कहती हूँ कि कौन सा मज़हब होता है, कौन सा इल्ज़ाम है ये। तो वो कहते हैं कि आपके बच्चे ने ये किया, मतलब मज़हब तौहीन किया है। तो मैं कहती हूँ, उन्हें मैं मिन्नत करती हूँ फ़ोन पे, अल्लाह का वास्ता है, खुदा रसूल का वास्ता है, हम ऐसे नहीं हैं, मुसलमान घराने से हम ताल्लुक़ रखते हैं, मेरा बच्चा मुसलमान फैमिली में पैदा हुआ है, मेरे बच्चे ने ऐसे नहीं किया, अल्लाह रसूल का वास्ता है मेरे बच्चे को छोड़ दें। स्पीकर साहब, बहुत सारे बच्चों का फ्यूचर इज एट स्टेक। व्हाट्सएप पे, स्नैपचैट पे, इंस्टा पे उनको लिंक आती है और उस लिंक को जैसे ही वो क्लिक करते हैं, वो ब्लास्फेमी में या मुख्तलिफ ऐसी चीजें जो एंटी स्टेट हो, वो जब आप खोलते हैं, जिसने आपको भेजा होता है, उस बेस पे जब आप कोई भी उसको रिस्पॉन्ड करता है, ये मैं एक बाप की कहानी आपको बता रहा हूं और आई होप मिनिस्टर कंसर्न विल टेक इट वेरी सीरियसली। सर, मुझे अडियाला के बाहर ये कुछ फैमिली मेंबर्स मिले, उन्होंने सबने यही चीज बताई जो भी आपके नोटिस में मैं ला रहा हूं। सर, ये लिंक खोलते साथ ही जिसने उसको लिंक भेजा होता है, वो मुख्तलिफ डीपीज के जरिए जब आगे मैसेज आता है, कभी यूनिवर्सिटी का, कभी मदरसे का, कभी किसी ऑर्गेनाइजेशन का नाम यूज करके, वो बच्चा जब उसको रिप्लाई करता है कि व्हाट इज दिस, वो कहते हैं कि ये आप हमें सेंड करें तो इसके बदले हम आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन देंगे। सर, मेजॉरिटी पाकिस्तान के बच्चे रूरल एरियाज के, सर उनको इसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। सर, वो आज जेलों में पड़े हैं, उनकी जिंदगी दांव पे है, उनके माँ बाप जलील हो रहे हैं, इसमें बच्चे नहीं है, बच्चियां भी हैं। सो प्योरली ऑन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स इसका क्या रिप्लाई देंगे? बिल्कुल ठीक बात है सर, ये पूरा एक माफिया है जो लोगों को ब्लैकमेल करने के लिए ये टैक्टिक्स इस्तेमाल करता है। क्योंकि जब मजहबी मामला आ जाता है तो बड़ी चीजें सेंसिटिव हो जाती हैं और यकीनन हमारे जो ऑफिसर्स हैं या इसी तरह जो जजेस हैं वो डिफरेंट किस्म का प्रेशर जो है वो आ जाता है। ये बिल्कुल सही निशानी की, अगर आप मुनासिब समझे तो मैं अफरीदी साहब को इसका पूरी जो डिटेल और जो हम इस पे काम कर रहे हैं वो मैं इनको अदा करूंगा जी। इस पे मेरे ख्याल किसी तरह डिटेल ब्रीफिंग भी दे दी है। और इसी के साथ साथ बहुत से ऐसे केसेस भी देखने को मिले हैं जिनकी जाती लड़ाई होती है आपस में, तो उस बंदे को फंसाने के लिए उसके ऊपर 295C कटवा दी जाती है। क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान के अंदर जिसके ऊपर 295C कट जाती है, वो बंदा अगर जेल से रिहा भी हो जाता है तो बाद में भी कोई ऐसा मर्द मुजाहिद, ये तासुबाना दिन के लोग उलमा एक माना दिन बना देते हैं और कहते हैं कि इस बंदे को सफ़े हस्ती से मिटाओगे तो सीधा जन्नत में जाओगे। तो अपना ज़ाती बदला लेने के लिए उस बंदे के ऊपर 295C कटवा दी जाती है ताकि ये बंदा सारी ज़िंदगी जेल के अंदर पड़ा रहे। अगर जेल से रिहा भी हो जाए
تو ایسا کوئی مرد مجاہد اٹھے گا، علماء کرام ایسے مرد مجاہد کو تیار کریں گے جو اس بندے کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں. یعنی اپنا ذاتی بغض ہوتا ہے، یہ لڑائی ہوتی ہے، لیکن اس بندے کے اوپر 295C اس وجہ سے کٹوا دی جاتی ہے کہ اگر اس کے اوپر 295C لگ جاتی ہے تو یہ بالکل نہیں بچ سکتا. مفتی حنیف رشید صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ ایسے بہت سے کیسز آئے ہیں، ان لوگوں نے قرآن پاک کی توہین کی ہے. دوستوں ہم 100% مفتی حنیف رشید صاحب جو ہیں ان سے ایگری کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ایسے لوگ بھی ہیں جو قرآن پاک کی توہین کرتے ہیں، ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ یہ علماء کرام وہاں پر موجود، جو 4 مکاتب فکر کے عالم دین وہاں پر موجود تھے، ان کی ہمت نہیں ہوئی کہ ایسے لوگوں کے بھی حق میں آواز اٹھائیں. بیچارے جیلوں کے اندر بے قصور پڑے ہوئے ہیں. سے رسالت کس طرح سے ہم سب پہ واجب ہے، اس کے پروٹوکول، اس کے آداب کیا ہیں؟ نبی کے بس میں آخری یہ بات کر لیتا ہوں کہ رسول اللہ کی ذات کے تمام آداب اللہ اور اس کے رسول نے خود سکھائے. وہاں بولیں کیسے، اٹھیں کیسے، بیٹھیں کیسے، آئیں کیسے، جائیں کیسے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی بات کر دیں تو اس کا آپ نے کیا جواب دینا ہے؟ خدا داد پاکستان جو اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا، یہاں جو ہمارا قانون ہے وہ قرآن و سنت کے تابع، یعنی سپریم لا ہمارا قرآن و سنت ہے. تو اس ملک کے خدا داد کے اندر اس وقت جو طوفان بدتمیزی سوشل میڈیا کے اوپر نبی علیہ السلام کی اور دیگر مقدسات کی توہین کا بپا کیا گیا، کئی لاکھ ایسے اکاؤنٹس ہیں کہ جن کے ذریعے سے منظم انداز سے توہین کی جاتی ہے، اور اس میں ہر مکتبہ فکر کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. ہر جو سمجھیں کہ عمر کے لوگ، مرد ہے، خواتین ہیں، بوڑھے ہیں، بچے ہیں. اور ان کا جو مین جو وے ہے، مین راستہ ہے، وہ پورن جو ویڈیوز ہیں، پورن ویب سائٹس کے ذریعے سے یہ لوگوں کو اپنے کیپچر کرتے ہیں، اور پھر ایسی گندی اور ایسی خوفناک توہین کا ارتکاب کیا جاتا ہے کہ جس کو ہم لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے. پرائیویٹ پارٹس کے اوپر مقدسات کے نام میں ایک منظم ان کے حق میں ایک طبقہ جو نہ کھڑا ہو گیا ہے، جو کہ یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ جی ان کو معاف کر دیں، ان کی زندگیاں لے لیں گے آپ، ان کو آپ معاف کر دیں، ان سے غلطیاں ہو گئی ہیں تو ان کو معاف کر دیں. اور کئی تو یہاں تک کہتے ہیں جی ان کو بے گناہ پھنسایا گیا. حالانکہ جو NCCI FIA کا جو ادارہ ہے، بڑے منظم انداز سے پوری تفتیش اور تحقیق کے بعد ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا. ان کی اتنی موٹی فائلیں بنی ہوئی ہیں کہ جو ان کے جنہوں ناقابل تردید ثبوت ہیں. تو اب ان کے حوالے سے نا یہ ایک خاص طبقہ جو ہمیشہ قانون تحفظ ناموس رسالت کو ٹارگٹ کرتا ہے، تو اب وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ بے گناہ ہے. اور ایسے ایسے یوٹیوبروں کو اس میں انوالو کیا گیا ہے کہ جن کا بظاہر اسلام کا لباس ہے، وہ بھی کہتے ہیں جی کہ ان کو بے گناہ جناب وہ کیا گیا ہے. حالانکہ ان کی فائلیں چیخ چیخ کر کہہ رہی ہیں کہ یہ ان کی شدید ترین گستاخی ہیں. آج کے پروگرام کی وساطت سے ہم 2 باتیں میں جلدی کر دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ میں پوچھنا چاہوں گا افواج پاکستان کے جو ہمارے ذمہ دار ہیں، یہ جو بلوچستان کے دیگر جو خوارج ہیں جنہوں نے خودکش دھماکے کیے، پلیز وہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، ان کو اپنی غلطی کا احساس ہے. جب آپ کے چھوٹے چھوٹے جرم آپ کے جج معاف نہیں کر سکتے، حالانکہ ان کے سامنے اگر کوئی جرموں میں سے کائنات میں بڑا جرم رسول اللہ کی گستاخی. اور دوسری بات، میں تمام ارباب اقتدار بالخصوص چیف آف آرمی سٹاف سید عاصم منیر شاہ صاحب جو حافظ قرآن ہیں، ان سے، تمام اداروں سے، تمام بڑے بڑے ذمہ داروں سے ہاتھ جوڑ کر کہوں گا، چیف جسٹس آف پاکستان سے، 39 قرآن مجید کے وہ نسخے جن کے اوپر ان لوگوں نے وہ گند پھینک اور ویڈیو بنا کر ڈالی، وہ ریکور ہوئے، ان کے DNA پازیٹیو آئے لیبارٹریوں سے. دیکھ لیں کہ مفتی حنیف رشید صاحب جو ہیں انہوں نے پوری بات لوگوں کے سامنے نہیں رکھی. اصولاً تو مفتی حنیف رشید صاحب کو یہ چاہیے تھا کہ ایسے لوگوں کو بھی ایکسپوز کرنا، ایسے لوگوں کے اوپر توہین مذہب کے الزام لگا کر بعد میں ان سے رقم کی ڈیمانڈ کرتی ہے، رقم کی ڈیمانڈ اگر پوری نہ کی جائے بعد میں ان کو جیلوں کے اندر ڈال دیا جاتا ہے. بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ مفتی حنیف رشید صاحب عالم دین اپنے آپ کو کہلواتے ہیں، اور دیگر مکاتب فکر کے عالم دین بھی وہاں پر موجود تھے، جن کو پتہ ہے کہ ایسے لوگوں کے اوپر بھی توہین مذہب کا الزام لگایا جاتا ہے، جیلوں کے اندر ان کو ڈالا جاتا ہے. اب انجینئر صاحب جو ہیں ان کے اوپر غصاہی کا الزام لگ گیا، ان کے ریسورسز تھے وہ تو جیل سے رہا ہو گئے، لیکن ایسے لوگ جو ہیں جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں جن کی بات کوئی سننے والا نہیں ہے، جو بیچارے غریب ہیں، عادی علی چٹھا ہیں، آج کل وہ بھی مشکل میں ہے. اللہ تعالیٰ ان کی مشکل آسان کرے. وہ پہلے ان لوگوں کی مدد کیا کرتے تھے، اپنے جیل سے پیسے لگا کے ان لوگوں کو انہوں نے رہا کروایا. بہت سے ایسے کیسز ہیں، لیکن اب کون ان کی مدد کرے گا، اب کون ان کے پیچھے چلے گا، اب کون ان کے لیے آواز اٹھائے گا. انجینئر صاحب نے یہ آواز اٹھائی تھی، انجینئر صاحب کو یہ کہہ دیا گیا کہ انجینئر صاحب جو ہے بالکل جھوٹ بولتے ہیں. ایسا بالکل نہیں ہوتا کہ پاکستان کے اندر، اسلامی ملک کے اندر ایسے لوگ جو ہیں وہ جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں، ان کے اوپر جھوٹی FIR کٹی ہوئی، 225C لگی ہوئی. ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. آپ کو یہ کہنے والے ہم حق اور سچ کا ساتھ دیتے ہیں، ہم لوگوں کے سامنے حقیقت رکھتے ہیں، لیکن افسوس ان بیچارے مظلوموں کے حق میں آواز نہ اٹھائی جن کے اوپر 295C جھوٹی لگی، جن کو جیل کے اندر ڈالا گیا. عالم ہونے کا، ان کا اتنے زیادہ قرآن و سنت کا علم ہونے کے باوجود ان کا کیا فائدہ جب یہ حق کا ساتھ نہیں دے سکتے، جو بیچارے مظلوم ہیں ان کے حق میں آواز نہیں اٹھا سکتے. ٹھیک ہے، جو بھی غصاہی کرتا ہے، جو بھی توہین کرتا ہے، اس کو سزا ملنی چاہیے، لیکن دوسری طرف ایسے لوگ بھی جیلوں کے اندر پڑے ہیں، ایسے لوگوں کے اوپر بھی توہین مذہب کے مقدمات ڈالے گئے ہیں جو بیچارے بالکل بے قصور ہیں. کیا ہے کہ مفتی حنیف رشید صاحب جو ہیں انہوں نے شروع سے ہی ایسے لوگوں کے تعصبانہ دین بنائے ہیں، ممتاز قادری سے لے کر ابھی تک. ابھی بھی پچھلے دنوں آپ نے شاید دیکھا ہوگا کہ مفتی حنیف رشید صاحب نے کانفرنس کی. اس کانفرنس کے دوران انہوں نے یہ کہا کہ ایسے لوگوں کو رہا کیوں کیا جا رہا ہے، اگر ایسے لوگوں کو رہا کریں گے پھر ایسے ہی ممتاز قادری اٹھیں گے اور ایسے لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں. اس وجہ سے انجینئر صاحب یہ کہتے ہیں کہ 295C میں معافی کی شک ایڈ ہونی چاہیے. پچھلے جج جو ہیں وہ تو حرام خوریاں کرتے رہتے ہیں، کئی تو ساتھ ملے ہوئے ان کے NCCI والوں کے FIA والوں کے، اور یہ کام پیچھے سے بگڑا ہوا ہے. صرف ممتاز قادری کو نہیں ہیرو بنایا گیا، ہمارے سلیبس کی کتابوں میں غازی علم الدین کو بھی جناب ہیرو بنا کے پیش کیا. کس چیز کا ہیرو بھائی؟ ایکسٹرا جوڈیشل طریقے سے اس نے قتل کیا ہے. اعلیٰ حضرت کے نزدیک غازی علم الدین نے جو کچھ کیا وہ غلط تھا. لو سامو
मनो ना कुछ कहना। हाँ, गाजी इल्मुद्दीन के अमल को आला हज़रत ने गलत कहा हुआ है। क्यों? उन्होंने उसामुल अरमान में भी लिखा, फतावा रज़विया में लिखा कि सिर्फ हाकिम वक्त का काम है कि वो गुस्ताख को कत्ल करेगा और कोई गुस्ताख को कत्ल नहीं कर सकता। और उन्होंने साथ ये भी लिखा कि अगर कोई इस तरह गुस्ताख को कत्ल कर दे तो कातिल को भी सजा दी जाएगी। लिहाजा मुमताज कादरी की फांसी आला हज़रत के तहत 100% दुरुस्त है। मुमताज कैसे जान गए? खलोते ही आला हज़रत तेरे। हाँ, गए तो आला हज़रत इसको जस्टिफाई करके गए कि बिल्कुल ठीक फांसी लानी चाहिए, लाइए बाय मुमताज कादरी को। तो गाजी इल्मुद्दीन की भी जाहिर है उसने एक्स्ट्रा जुडिशियल काम किया। और ये जो 400+ बच्चे कैद हैं, इनकी आंखें लगेंगी तुम लोगों को। तो बेहतर यही है कि इससे पहले तुम खुद बात करो कि तौबा की शिक्षा मिलो और काबिल जमानत हो, ताकि हमारी आने वाली नस्लें इस्लाम से मुतनफर ना हो। 295C में माफ़ी की शिक ऐड होती तो ऐसे लोग बेचारे जो जेलों के अंदर बेकसूर पड़े हैं वो माफ़ी मांगकर अपनी जान तो बचा लेते, वो जेल से रिहा हो जाते। लेकिन दोस्तों ये कहते हैं कि नहीं इंजीनियर जो है वो तो गुस्ताख है, इसी वजह से वो गुस्ताखों की सपोर्ट करता है। 295C में माफ़ी की शिक ऐड ही नहीं होनी चाहिए। दोस्तों एक नॉन मुस्लिम है, पूरी ज़िंदगी अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ करता है, अल्लाह ताला को नहीं मानता, इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान नहीं लाता, लेकिन आखिरी टाइम वो तौबा कर लेता है, वो कलमा पढ़ के दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाता है तो अल्लाह ताला उसको भी माफ़ कर देता है। लेकिन ये कहते हैं कि नहीं, एक बार जिसने गुस्ताखी कर दी, जिसकी ज़बान से इस किस्म की जुमले अदा हो गए स्लिप ऑफ टंग की वजह से, उसकी माफ़ी है। पर मैं ये कहना चाहूँगा कि उन उलमाए कराम जो हैं इनको होश के नाख लेना चाहिए कि ऐसे लोगों के हक़ में आवाज़ उठानी चाहिए। इस बारे से दोस्तों आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।